खुदावंद यसु मसीह के खूबसूरत और बाबरकत और जलाली नाम में आप सबको सलाम। मैं खुदावंद की खादमा ज़ैनी सुहेल आपकी खिदमत में हाजिर हूँ खुदावंद का पाक कलाम लेकर। आइए मेरे साथ खुदावंद के ज़िंदा पाक कलाम में से देखिए पहला ज़बूर उसकी पहली 3 आयात को हम खुदावंद के पाक कलाम में से पढ़ेंगे। यहाँ पर यूँ मरकूम है, मुबारक है वो आदमी जो शरीरों की सलाह पर नहीं चलता और ख़ताकारों की राह में खड़ा नहीं होता और ठट्ठाबाजों की मजलिस में नहीं बैठता, बल्कि खुदावंद की शरीयत में उसकी खुशनुदी है और उसी की शरीयत पर दिन रात उसका ध्यान रहता है। वो उस दरख्त की मानिंद होगा जो पानी की नदियों के पास लगाया गया है, जो अपने वक्त पर फलता है और जिसका पत्ता भी नहीं मुरझाता। सो जो कुछ वो करे पारवर होगा। खुदावंद के पाक कलाम के पढ़े और सुने जाने पर खुदावंद की खास बरकत हो। आमीन। खुदावंद का शुक्र हो। मेरे अजीज़ों, इस कलाम के अंदर एक गहरा मुकाशफा है खुदावंद ने जो मेरे दिल में डाला और मैं आपके साथ उसको शेयर करना चाहती हूँ। यहाँ पर लफ्ज़ जो इस्तेमाल हुआ है मुबारक, आम तौर पर पुराने अहदनामा में इसके लिए लफ्ज़ इस्तेमाल हुआ है बारूक, जिसका मतलब है मुबारक हाली। लेकिन यहाँ पर जिस लफ्ज़ का इस्तेमाल हुआ है खुदावंद के पाक कलाम में, इस लफ्ज़ के लिए जो इस्तेमाल हुआ है लफ्ज़ वो है सीगा जमा आशरे, यानी कि मुबारक बादियाँ। यहाँ पर उर्दू में इसका जब तर्जमा किया गया तो यहाँ पर लिखा गया मुबारक, लेकिन अगर हम इब्रानी में जाकर इसकी तशरीह पढ़ते हैं तो यहाँ पर इसका तर्जमा करना बहुत मुश्किल है। मतलब कि इसमें एक मुबारक का लफ्ज़ नहीं है, बल्कि इसमें मुबारक बादियाँ हैं, बंडल ऑफ ब्लेसिंग है, बंडल ऑफ जॉय है। यानी हर वो शख्स जो खुदावंद के साथ चलता है, हर वो इंसान जो शरीरों की सलाह पर नहीं चलता, वो खुदावंद की तरफ से बहुत ही ज़्यादा मुबारक है। उसके दिल के अंदर हमेशा एक राइट डायरेक्शन होती है। उसके दिल के अंदर खुदावंद के साथ चलने की गहरी तारीख पाई जाती है। वो हालात को नहीं देखता कि उसके गिर्द हालात कैसे हैं। हालात ख़राब होने के बावजूद, हर तरफ मुश्किलात होने के बावजूद, वो इस बात का ध्यान रखता है कि मेरा खुदा मेरे लिए क्या चाहता है। उसके दिल के अंदर खुदा के साथ चलने की भूख और प्यास होती है। यहाँ पर लिखा है कि वो शख्स जो शरीरों की सलाह पर नहीं चलता, वो शख्स जो दूसरे लोगों की बैड कंपनी से अवॉइड करता है, वो शख्स जिसकी कंपनी खुदावंद का जिंदा पाक कलाम है, क्योंकि बाइबल मुकद्दस खुदावंद का जिंदा पाक कलाम है और इसके अंदर 40 मुसन्नफीन का जिक्र हमें मिलता है। ऐसा शख्स जो इन मुसन्नफीन की रफ़ाकत में रहता है, जिसकी कंपनी सिर्फ खुदावंद का पाक कलाम, खुदावंद के खादम, खुदावंद के लोग हैं, वो शख्स जो ठट्ठाबाजों की मजलिस में नहीं बैठता, लिखा है, बल्कि खुदावंद की शरीयत में उसकी खुशनुदी है और उसी की शरीयत पर उस दिन रात उसका ध्यान रहता है। ये कौन शख्स है? ये वो शख्स है जिसके दिल में बुरे हालात के बावजूद मुकम्मल शादमानी है। ये वो शख्स है जो शरीरों की सलाह पर नहीं चलता। ये वो शख्स है जिसके अंदर खैरियत से रहने का जज्बा मौजूद होता है। ये वो शख्स है जो खुशहाली की तरफ बढ़ता चला जाता है। ये वो शख्स है जो रूहानी तौर पर अपने अंदर इस कदर मजबूत होता है कि बाहर के हालात उसे कभी खुदा की मोहब्बत से जुदा नहीं कर पाते। मेरे अजीज़ों, यहाँ पर लिखा है कि ऐसा शख्स खुदावंद की शरीयत में उसकी खुशनुदी है और उसी की शरीयत पर दिन रात उसका ध्यान रहता है। वो शख्स जो खुदावंद के कलाम पर दिन रात गौर करता रहता है, खुदावंद के कलाम को अपने दिल में रखता है। जैसे कि ज़बूरों के अंदर हम देखते हैं, खुदावंद के बंदा ने भी कहा कि खुदावंद मैंने तेरे कलाम को अपने दिल में रख लिया है ताकि मैं तेरे खिलाफ गुनाह ना करूं। मेरे अजीज़ों, जब खुदावंद का कलाम हमारे दिल के अंदर होता है, हमारी सोचों में होता है, हमारे ख्यालात में होता है, तो फिर हमें इस बात से कोई फ़र्क नहीं पड़ता कि हमारे ज़ाहरी हालात, दुनियावी हालात चाहे बुरे जा रहे हैं या हर तरफ से हमें मुश्किलात का सामना करना पड़ रहा है, हमारे मुश्किलात हमें खुदा की मोहब्बत से जुदा नहीं कर पाती। मेरे अजीज़ों, आज खुदावंद के कलाम में से मैं आपके साथ ये कलाम शेयर करना चाहती हूँ कि आपको तसल्ली देना चाहती हूँ कि अगर आप देख रहे हैं कि पाकिस्तान के हालात जो हैं वो बुरे चल रहे हैं, हमें हर तरफ से कोई अच्छी खबर नहीं मिल रही, लेकिन एक अच्छी खबर है, एक अच्छी गुड न्यूज़ है, और वो है खुदावंद का जिंदा पाक कलाम, जो हर तरह के हालात में हमें तसल्ली देता है, हमें तशफ़ी बख्शता है, हमारे साथ रहता है, कभी हमें अकेला नहीं छोड़ता। मेरे अजीज़ों, मेरे भाइयों, मेरी बहनों, मैं आपको खुदावंद के कलाम में से इस बात की तसल्ली देना चाहती हूँ कि खुदावंद का कलाम आज भी आपके लिए है।
اگر آپ برے لوگوں کی صحبت میں نہیں بیٹھ رہے، اگر آپ غلط راہوں کا استعمال نہیں کر رہے، اگر آپ کی راہ سیدھی ہے جو کہ خداوند یسوع مسیح ہے، اور اس نے کہا کہ راہ، حق اور زندگی میں ہوں، اگر آپ نے خداوند یسوع مسیح کو چن لیا ہے، وہ آپ کا شخصی نجات دہندہ ہے، آپ نے خداوند یسوع مسیح کو اپنا پرسنل سیویئر قبول کر لیا ہے، تو یہ کلام آج آپ کو تسلی دیتا ہے کہ آپ ایسے درخت کی مانند ہوں گے جو پانی کی ندیوں کے پاس لگایا گیا ہے، جس کو ہر وقت پانی ملتا رہتا ہے۔ اور خداوند یسوع کے بارے میں ہم کہتے ہیں کہ کلام کہتا ہے، ہم پڑھتے ہیں خداوند کے کلام میں سے کہ اس نے کہا کہ انگور کا حقیقی درخت میں ہوں، جو مجھ میں رہتا ہے، جو ڈالی مجھ میں قائم رہتی ہے، وہ بہت سا پھل لاتی ہے۔ میرے عزیزو، میں آپ کو انکریج کرنا چاہتی ہوں خداوند کے کلام میں سے کہ آئیے آج ہم اپنی ڈالیاں، اپنی جڑیں خداوند یسوع مسیح کے اندر مضبوط کریں، ہم اس درخت کی مانند بن جائیں جو پانی کی ندیوں کے پاس لگا ہے۔ ہمارا خداوند جو چٹان کی مانند ہے، جہاں سے چشمے جاری کرنے کی قدرت رکھتا ہے، خداوند ہمارے زندگی کے صحراؤں میں ان موقعوں کے اوپر، ان حالات کے اوپر جب ہم مشکلات میں ہوتے ہیں اور ہم سمجھتے ہیں کہ اب ہمارے پاس کوئی امید باقی نہیں رہی، میرے عزیزو، خداوند یسوع مسیح صحراؤں میں، بیابانوں میں ہمارے لیے چشمے جاری کرنے کی قدرت رکھتا ہے۔ ہاللیلویہ۔ وہ کہتا ہے کہ تو اس درخت کی مانند ہوگا جو پانی کی ندیوں کے پاس لگایا گیا ہے، جو اپنے وقت پر پھلتا ہے اور جس کا پتا بھی نہیں مرجھاتا۔ میرے عزیزو، جب آپ خداوند کے ساتھ چلیں گے، خداوند کی راہوں پر چلیں گے، آپ فروٹفل ہوں گے۔ آپ کی لائف، شیطان کا کوئی حملہ آپ کے خلاف کام نہیں آئے گا، بلکہ خداوند اس کے جلتے ہوئے سب تیروں کو بجھا دے گا، اور خداوند آپ کو فروٹفل دیکھنا چاہتا ہے، اور وہ کہتا ہے کہ جو کچھ تو کرے گا بار بار ہوگا۔ اور یہاں پر اس کلام کو آج آپ ریسیو کریں، میں اپنے لیے، آپ اپنے لیے، کہ خداوند نے جو ہمارے لیے کہہ دیا ہے، اگر ہم رائٹ ڈائریکشن میں ہیں، اگر ہم رائٹ کمپنی میں ہیں، خدا کے لوگوں کی رفاقت میں ہیں، تو پھر یہ برکتیں آج ہمارے لیے ہے، یہ برکت میرے لیے ہے، یہ برکت آپ کے لیے ہے۔ تو آئیے اس برکت کو قبول کریں اپنی زندگی میں۔ آئیے آج ہم جانچیں کہ کیا ہماری کمپنی جو ہے وہ خداوند کے لوگوں کے ساتھ ہے، ایسے لوگوں کی رفاقت میں ہم اٹھتے بیٹھتے ہیں جو خدا کے ساتھ چلنے والے ہیں۔ آج ہم اس بات کو، اس سوال کو اپنی زندگی میں لیں، Who are our friends? Who is my friend? Is he man of God? کیا ہم خداوند کے لوگوں کی رفاقت میں ہیں؟ اگر ہم خداوند کے لوگوں کی رفاقت میں ہیں، اگر ہماری دوستی خدا کے خادموں کے ساتھ ہے، اگر ہماری دوستی اس کلام کے ساتھ ہے، کیونکہ یہ کلام کے اندر جو مصنفین ہیں، جن پر خدا کا روح نازل ہوا، جنہوں نے روح القدس کی تحریک سے اس کلام کو لکھا، اگر آج آپ اس کلام کی صحبت میں ہیں، اگر آپ کی راہ، آپ کا کھڑا ہونا، آپ کا چلنا، آپ کا اٹھنا بیٹھنا کلام کے مطابق ہے، تو میرے بھائی، میری بہن، یہ برکت آپ کے لیے ہے۔ یہ کلام کے وعدے آپ کی زندگی میں پورے ہونے کو ہے۔ آئیے اس کلام کو آج اپنی زندگی میں پروکلیم کریں، اس کلام کو بولیں، کہیں کہ یس لارڈ، آئی ایم ہیئر ٹو ریسیو دس ورڈ لارڈ۔ آئیے ہم کہیں کہ خداوند، ہاں میں بڑھوں گا، میں پھلوں گا اس درخت کی مانند جس کو خداوند تو پانی دیتا ہے، جس کی جڑیں خداوند تجھ میں ہیں۔ آج میں ایسا درخت، ایسا پودا اور ایسی خداوند شاخ بننے کو ہوں جس پر پھل لگیں۔ اے خداوند، تو آج مجھے برکت دے۔ آئیے میرے عزیزوں، اپنے سروں کو جھکائیں، ہم دعا کریں، خداوند کی برکت کو اپنی زندگی میں ریسیو کریں۔ ہاللیلویہ۔ اے خداوند یسوع، ہم اس پاک کلام کے لیے تیری شکر گزاری کرتے ہیں۔ خداوند، میں اس کلام کے لیے، خداوند مجھے توفیق دے کہ میں دن رات اس کلام پر دھیان دوں، اور جتنے میرے بہن بھائی اس وقت میری آواز کو سن رہے ہیں، ہم سبوں کو توفیق دے کہ خداوند تیری شریعت میں ہماری خوشنودی ہو، تیرے پاک کلام میں دن رات ہمارا دھیان ہو، تاکہ ہم تیرے خلاف گناہ نہ کریں، تاکہ اے خداوند ہم اس درخت کی مانند ہو جو پانی کی ندیوں کے پاس لگایا گیا ہے، جس کا پتا بھی نہیں مرجھاتا۔ اے باپ، ہمیں توفیق دے کہ ہم اپنی راہوں کو، ان راہوں پر ہموار کریں تیرے کلام کے مطابق جو ہمیں لیڈ کرتی ہیں۔ اے خداوند، تیرے خادموں کی رفاقت میں اٹھے بیٹھیں، تاکہ تیری برکتیں ہماری زندگیوں پر نازل ہوں۔ اس کلام کی اصلاح سے آج مجھے اور میرے سننے والے سب بہن بھائیوں کو برکت دے، تاکہ اے خداوند ہم تجھ میں آگے بڑھتے، زور پاتے اور ترقی کرتے جائیں۔ مسیح یسوع کے خوبصورت نام میں یہ سب کچھ مانگتے اور پاتی ہوں، آمین۔